अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आमीन। क्या हाल हैं आप सबके? उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह सुब्हानहू तआला आप सबको हमेशा अपनी हिफ्ज़ व बार में रखे, सेहत और आफ़ियत अता फ़रमाए, आपके वक्त पे, आपकी ज़िंदगी में, आपके ईमान में बहुत सी बरकत अता फ़रमाए, दीन पर बेहतरीन इस्तकामत अता फ़रमाए, दीन का सीखना, अमल करना और इसे दूसरों तक पहुँचाना आसान फ़रमा दे। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। हमारा नमाज़ नबवी का आज का टॉपिक है नमाज़ इस्तिखारा। इस्तिखारा के बारी है अल्लाह सुब्हानहू तआला से खैर की तलब करना, नेकी की तौफीक मांगना। दो या दो से ज़ायद मुबाह कामों में से एक का इंतखाब करना हो तो दुआ इस्तिखारा के ज़रिए अल्लाह सुब्हानहू तआला से बेहतर काम के लिए यकसुई हासिल होने की दरख्वास्त करना, और ये करना मसनून है। यानी जब किसी जायज़ काम का इरादा किया जाए और इंसान थोड़ा शक में हो कि इसे करूं या ना करूं, या जब किसी काम का इरादा करे तो उस मौके पर इस्तिखारा करना जो है वो सुन्नत है। अगर एक मरतबा फ़ैसला करने में यानी इस्तिखारा करने में यकसुई हासिल ना हो तो ये अमल बार बार दोहराना चाहिए यहाँ तक कि यकसुई हासिल हो जाए, यानी आपका दिल टूट जाए कि अब जो मैं काम कर रहा हूँ बस यही अल्लाह को राज़ी करने वाला है, इसी में से खैर निकलेगी, यही मेरे लिए बेहतर है। इसका तरीका ये होता है इस्तिखारा करने का कि 2 रकत नफिल नमाज पढ़ी जाती है, यानी 2 नवाफिल अदा किए जाते हैं, खुशू व खुदू और हुजूर कल्ब से पढ़ने हैं। रुकू, सुजूद, कौमा और जलसा बहुत ही इत्मीनान से करना है। फिर इनसे फारिग होकर ये दुआ पढ़नी है। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्तखिरुका बिइल्मिका व अस्तक़दिरुका बिकुदरतिका वअस्अलुका मिन फ़ज़लिकल अज़ीम फ़इन्नका तक़दिरु वला अक़दिरु व तअलमु वला अअलमु व अंत अल्लामुल ग़ुयूब। अल्लाहुम्मा इन कुन्त तअलमु अन्ना हादल अम्र खैरुल ली फ़ी दीनी व मआशी व आक़िबती अमरी फ़क़दिरहु ली व यस्सिरहु ली सुम्मा बारिक ली फ़ीह। व इन कुन्त तअलमु अन्ना हादल अम्र शर्रुल ली फ़ी दीनी व मआशी व आक़िबती व अमरी फ़स्रिफ़ु अन्नी वस्रिफ़नी अन्हु वक़्दिर लियल खैर हैथु काना सुम्मा अर्दिनी बिह। तर्जुमा है, ऐ अल्लाह यकीनन मैं इस काम में तुझसे तेरे इल्म की मदद से खैर मांगता हूँ और हुसूल खैर के लिए तुझसे तेरी कुदरत के ज़रिए इस्तिताअत मांगता हूँ, और मैं तुझसे तेरा फ़ज़ल मांगता हूँ। बेशक तू हर चीज़ पर कादिर है और मैं किसी चीज़ पर कादिर नहीं। तू हर काम का अंजाम जानता है और मैं कुछ नहीं जानता, और तू तमाम गैबों का जानने वाला है। इलाही, अगर तू जानता है कि ये काम जिसका मैं इरादा रखता हूँ मेरे लिए, मेरे दीन, मेरी ज़िंदगी और मेरे अंजाम कार के लिहाज से बेहतर है, तो इसे मेरे लिए मुक़द्दर कर और आसान कर, फिर इसमें मेरे लिए बरकत पैदा फरमा। और अगर तेरे इल्म में ये काम मेरे लिए, मेरे दीन, मेरी ज़िंदगी और मेरे अंजाम कार के लिहाज से बुरा है तो इस काम को मुझसे और मुझे इससे फेर दे और मेरे लिए भलाई मुहैया कर,
جہاں کہیں بھی ہو، پھر مجھے اس کے ساتھ راضی کر دے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حاد الامر کی جگہ اپنی حاجت کا نام لو۔ اگر عربی زبان میں اپنی حاجت کا نام لے سکو تو بہتر ہے، ورنہ یہ دعا انہی الفاظ سے پڑھ کر بعد میں اپنی بولی میں اپنی حاجت کا اظہار کیجیے۔ جب آپ یہ مسنون استخارہ کر کے کوئی کام کریں گے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے فضل سے ضرور اس میں بہتری کی صورت پیدا فرما دیں گے اور برے انجام سے بچا لیں گے۔ استخارہ رات یا دن جس گھڑی بھی کوئی کرنا چاہے کر سکتا ہے، سوائے مکروہ اوقات کے۔ استخارہ جو ہے وہ ہمیشہ خود کرنا چاہیے، کیونکہ بعض لوگ خود استخارہ نہیں کرتے بلکہ دوسروں سے کرواتے ہیں، اور اب تو یہ کاروبار بن گیا ہے، یعنی استخارہ کرنے والے اسپیشلسٹ جو ہیں وہ بہت سارے پیدا ہو گئے ہیں، اور لوگ خود استخارہ کرنے کی بجائے دوسروں سے جب استخارہ کرواتے ہیں تو یہ سنت کی خلاف ورزی وہ کر رہے ہوتے ہیں۔ صرف خلاف ورزی نہیں کر رہے ہوتے بلکہ کاہن اور نجومی جو ہیں ان کے پاس جاتے ہیں اور گناہ گار ہو رہے ہوتے ہیں۔ دراصل ایسے لوگ جب ان کاہن یا نجومی جو بھی ہوتا ہے اس کے پاس جب یہ جاتے ہیں اور اس سے استخارہ کرواتے ہیں تو ان کی نیت یہی ہوتی ہے کہ اب یہ جو بھی ہمیں اشارہ دیں گے، جو بھی کوئی پکی خبر دیں گے، ہم منوعاً اس کو سچا جان کر اس کے مطابق فیصلہ کریں گے۔ تو یہ ایک طرح کا شرک ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ اپنی مرضی سے بتا رہے ہوتے ہیں، اور استخارہ تو اس طرح ہوتا بھی نہیں ہے نا، خود ہی کرنا ہوتا ہے۔ اور دیکھیں یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ جو استخارہ کرے اپنے لیے خواب میں سے کوئی واضح اشارہ ہو، یہ ضروری نہیں ہے، ہو بھی سکتا ہے اور نہیں بھی۔ دیکھیں اصل چیز کیا ہوتی ہے کہ جب کوئی سنت پر عمل کرتے ہوئے 2 نفل پڑھ کے استخارے کی دعا پڑھتا ہے اور ایک دن پہلے کرنا ہوتا ہے، تو مطلب کسی کام کا ارادہ تو اس نے کیا ہوتا ہے نا، تو استخارہ کرنے کے بعد وہ نیک اور تجربہ کار لوگوں سے مشورہ بھی کرتا ہے۔ اس کے بعد وہ جو بھی فیصلہ کرتا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں ہی بہتری پیدا کر دیتے ہیں، خیر و برکت ڈال دیتے ہیں، کیونکہ اس نے ایک مسنون طریقے سے اپنے کام کا آغاز کیا ہوتا ہے، اللہ سے مشورہ کیا ہوتا ہے، اللہ کی مدد اس کے کام میں شامل ہو جاتی ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بھی توفیق دے کہ ہم ہر کام کرنے سے پہلے جو ہے استخارہ کریں۔ ویسے ایسا بھی کیا جا سکتا ہے کہ آپ روز ہی 2 نفل پڑھ کے استخارے کی دعا پڑھ لیں کہ میں آج جو بھی فیصلے کروں، کیونکہ ہر وقت انسان کوئی نہ کوئی فیصلہ تو کر ہی رہا ہوتا ہے، اس میں اللہ کی رضا بھی شامل ہو جائے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس کی بہترین توفیق عطا فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔